यू आर वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल। सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियोस फौरन मिलती रहें। और वीडियोस पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलें। ये कहानी घूमती है डोंगरी से दुबई, 6 दहाइयों पर मुहित मुंबई माफिया के गिर्द। कैसे एक मामूली कुल्ली बना मुंबई का डॉन नंबर 1, जिसको दुनिया दाऊद भाई यानी दाऊद इब्राहिम के नाम से जानती थी। हम आपको ये भी बताएंगे कि कैसे एक मामूली साइकिल मुरम्मत करने वाला बाद में जुराइम की दुनिया का बेताज बादशाह बना, जिसको दुनिया बाशु दादा दी ग्रेट के नाम से जानती थी। इसके साथ साथ माफिया के मशहूर तरीन करैक्टर जैसा कि करीम लाला, हाजी मस्तान, लखा कांस्टेबल, नातिक भाई के बारे में भी आपको तफसीलन बताएंगे। मुंबई माफिया की कत्ल गारत पर मुबनी ये सीरीज सुनने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी, मुंबई माफिया। एक जानिब मुंबई माफिया की अंडरवर्ल्ड में नए तूफान आ जा रहे थे, तो दूसरी जानिब हाजी मस्तान हंगामों की इस दुनिया से दूर समाजी हलकों में अपना एक मकाम बनाने में मसरूफ था। हाजी मस्तान के दिल में ये ख्वाहिश जन्म लेने लगी थी कि लोग इस स्मगलर मस्तान की बजाय महज हाजी मस्तान के नाम से पुकारा करें। हाजी मस्तान ने ज़िंदगी में तकरीबन हर वो चीज़ हासिल कर ली थी जिसकी कोई शख्स इस दुनिया में तमन्ना कर सकता है। दौलत, ताकत, असर रसूख, शोहरत, ऐशो इशरत। मस्तान ने अपनी 3 बेटियों कमरुन्निसा, महरुन्निसा और शमशाद के अच्छे घरानों में शादियां भी कर दी थीं। बेटियों की जिम्मेदारियों से फारिग होकर मस्तान अपने आप को हल्का महसूस करने लगा था। अलबत्ता इसकी शदीद ख्वाहिश थी कि इसकी औलाद नरी ना हो। उम्र के इस हिस्से में पहुंचकर इसे शिद्दत से एहसास होने लगा। इसके बाद इसका कारोबार संभालने वाला और इसकी नस्ल को जिंदा रखने वाला कोई ना कोई होना चाहिए। मस्तान जब कभी इब्राहिम भाई से मिलता, इसे रश्क होता कि खुदा ने इसे औलाद की नेमत से माला माल किया है और बेटियों के साथ साथ 6 बेटे भी अता किए हैं। इस सिलसिले में मस्तान खुद को इब्राहिम भाई के सामने मुफलिस महसूस करता था। जैसे जैसे उम्र ढलती जा रही थी, मस्तान की इस ख्वाहिश की शिद्दत में इजाफा होता चला जा रहा था। मस्तान का मज़हब से लगाव बढ़ने लगा और वो इंसानी खिदमत के बारे में सोचने लगा। मस्तान ने एक मरतबा फिर मक्का और मदीना की ज़ियारत के लिए सफ़र किया। मस्तान ने ना सिर्फ जाने कितनी ही मरतबा हज उम्रा किया था, लेकिन इस मरतबा इसके जज्बात कुछ और ही थे। इस मरतबा वापसी लौटने पर मस्तान ने अपने नाम के साथ हाजी के लफ्ज़ का इजाफा भी कर लिया और अब वो हाजी मस्तान मिर्ज़ा कहलाने लगा था। हाजी मस्तान अब मुख्तलिफ बुज़ुर्गों के मज़ारों पर ज़ियारत और न्याज के लिए जाया करता था और हर मरतबा हाज़री में बेटे की पैदाइश के लिए मिन्नतें मांगता था। शहर के बाद मस्तान ने हिंदुस्तान का कोई मज़ार ना छोड़ा जहाँ जाकर इसने बेटे की पैदाइश की मिन्नत ना मांगी हो। वो गरीबों की भी दिल खोल कर मदद करने लगा। मस्तान जिस किसी गरीब की मदद करता, इससे दरख्वास्त ज़रूर करता कि खुदा से दुआ करें कि खुदा इसे बेटे जैसी नेमत से नवाज दे। अपने गम को हल्का करने के लिए वो मुसलमानों के मशरती मसाइल को हल करने की जानिब भी राग़िब हुआ। मस्तान को अंदाज़ा हुआ कि फ़िल्में माशरे पर बहुत गहरे असरात मुरतब करती हैं। मस्तान ने ठान ली कि हर फिल्म के पर्दे को मज़हब का पैगाम आम करने और मुसलमानों के मसाइल को उजागर करने के लिए इस्तेमाल करेगा। इसलिए हाजी मस्तान अब बॉलीवुड से करीब तर हो गया। 1970 की दहाई के अवाइल में मुस्लिम माशरे की अक्कासी करती फिल्मों का एक सिलसिला सिनेमा घरों में नजर आया, जैसा कि मेरे गरीब नवाज, न्याज और निमाज, बिस्मिल्लाह की बरकत, औलियाए हिंद, दियार मदीना और इसी किस्म की दीगर बहुत सी फिल्में। फिल्म साजी के दौरान हाजी मस्तान का आमना सामना वीना शर्मा उर्फ सोना से होता है। मधुबाला हिंदुस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में खूबसूरत तरीन हीरोइन मानी जाती है। वीना शर्मा की सूरत मधुबाला से बहुत मुशाबे थी और फिल्म इंडस्ट्री की इस आमद बुनियादी तौर पर इस मुशाबत की ही मरहून मिन्नत थी। जवानी के दौर में हाजी मस्तान मधुबाला की फिल्में शौक से देखा करता था। वो इसका आशिक था और मधुबाला से शादी करने की शदीद ख्वाहिश भी रखता था। बॉलीवुड में मशहूर था कि मधुबाला जैसी हसीन अदाकारा फिर कभी पैदा ना होगी, लेकिन जब सोना बॉलीवुड की मुस्लिम पस मंज़र वाली फिल्मों में जलवागर हुई तो लोगों ने कहा कि मधुबाला ने दूसरा जन्म ले लिया है।
مستان نے اسے فوراً شادی کا پیغام بھیج ڈالا اور اس نے بخوشی یہ رشتہ منظور بھی کر لیا۔ مستان ایک انتہائی اہم فلم پروڈیوسر تھا اور سونا ابھی فلم انڈسٹری میں اپنا مقام بنانے میں کوشاں تھی، اس لیے اسے یہ رشتہ اپنے روشن مستقبل کے لیے بہت موزوں محسوس ہوا۔ مستان نے سونا کے لیے جو ہوا ایک عالی شان بنگلہ خریدا اور خود بھی اس کے ساتھ وہیں منتقل ہو گیا۔ جلد ہی حاجی مستان اپنی نئی بیگم کے ساتھ مختلف سماجی محفلوں میں بھی جلوہ گر ہونے لگا۔ حاجی مستان کی پوری کوشش ہوتی کہ ہر فنکشن میں وہ اور اس کی بیوی دلیپ کمار اور سائرہ بانو کے ساتھ تصاویر ضرور کھنچوائیں۔ اس کے علاوہ حاجی مستان دیگر اہم سماجی شخصیات سے بھی ملتا رہتا اور ان کے ساتھ بھی تصاویر کھنچوانے کو ترجیح دیتا۔ اس نے اپنے بنگلے کی دیواروں پر ان تصاویر کو بڑے اہتمام سے آویزاں کر رکھا تھا، بالخصوص ایسی تصاویر جن میں دلیپ کمار اور سائرہ بانو ان کے ساتھ تھے۔ جلد ہی حاجی مستان ایک سماجی شخصیت کے طور پر شہرت پانے لگا اور اس کی اسمگلنگ کی زندگی ماضی کے کسی باب کا عنوان محسوس ہونے لگا۔ کبھی کبھی ایسا بھی محسوس ہوتا ہے کہ حاجی مستان نے یہ سب کچھ کیا ہی اس لیے تھا کہ لوگ اس کے ماضی کو بھول جائیں اور اسے معاشرے میں ایک نیا اور صاف ستھرا کردار مل سکے۔ معاشرے میں اعلیٰ سماجی حیثیت اور قابل احترام مقام تو حاجی مستان کو ہمیشہ سے شدید خواہش رہی تھی۔ بمبئی کے مسلمانوں کے پاس ایسا کوئی لیڈر موجود نہ تھا جو کہ معاشرے میں ایک معتبر مقام پر فائز ہو۔ مستان بمبئی کے مسلمانوں کی اس اہم ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اس خلا کو پورا کرنے کا خواہاں تھا۔ حاجی مستان اپنی اس خواہش میں کافی حد تک کامیاب بھی رہا اور لوگ اس کے ماضی کو بھول کر اب اسے اپنا خیر خواہ سمجھنے لگے تھے۔ حاجی مستان کو تمام اہم سماجی محافل میں دعوت دی جانے لگی تھی اور اسے اہم مقام پر بٹھا دیا جاتا تھا۔ حاجی مستان کو ہر فنکشن میں تقریر کی دعوت بھی دی جاتی تھی۔ حاجی مستان بھی ان مواقع سے بھرپور فائدہ اٹھاتا اور دھواندار تقریریں کرنے کا موقع ہاتھ سے جانے نہ دیتا۔ اسپیشل برانچ SBS اس قسم کے پروگراموں میں اپنی موجودگی کو ہمیشہ ممکن بناتی تھی اور حاجی مستان کے تمام تر سرگرمیوں پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ محکمہ پولیس کے لیے حاجی مستان کی یہ سرگرمیاں کوئی نیک شگون نہ تھیں۔ ان پروگراموں کے تمام رودات اسپیشل برانچ والے منتری اعلیٰ میں موجود اپنے اعلیٰ حکام تک باقاعدگی کے ساتھ پہنچا رہے تھے۔ 1984 کے لسانی فضاحات کے دوران جب حکومت نے فیصلہ کیا کہ تمام شرپسند عناصر کو پابند سلاسل کیا جائے تو اعلیٰ حکام نے یہ فیصلہ بھی کر لیا کہ مافیا ڈانوں کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیجنے کا یہی مناسب موقع ہے۔ مشہور و معروف سینئر انسپکٹر زینڈے کو یہ ٹارگٹ دیا گیا اور اس نے حاجی مستان اور کریم لالہ کو گرفتار کر کے نیشنل سیکورٹی ایکٹ ناسا کے تحت دونوں پر مقدمہ قائم کروا دیا۔ حاجی مستان گرفتاری کے وقت اپنے جو ہولوک والے بنگلے میں روپوش تھا، لیکن زانڈے وہاں پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے بعد زینڈے گرانڈ روڈ پر واقع طاہر منزل پر پہنچا اور کریم لالہ کو بھی گرفتار کر لیا۔ کریم لالہ اور حاجی مستان کے تحت ناسا کے تحت مقدمہ چلا کر فرد جرم عائد کر دی گئی اور انہیں تھانہ جیل میں کئی ماہ قید سخت کاٹنا پڑی۔ یہ وہ وقت حاجی مستان پر کڑی آزمائش تھا۔ پیسہ، شہرت، بالی ووڈ کے تعلقات کچھ بھی کام نہ آ رہے تھے۔ حاجی مستان چاہتا تھا کہ لوگوں کا ایک ایسا پریشر گروپ تشکیل دیا جائے جو کہ ہڑتالوں، ٹریفک جام اور نعروں کے ذریعے اس کی رہائی کے لیے راہ ہموار کرے۔ بالآخر اپنے مشیروں اور جینا بائی سے مشاورت کرنے کے بعد حاجی مستان نے ایک منصوبہ بنایا کہ کیوں نہ ہندو لوگوں اور مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا جائے۔ ہندوستانی معاشرے میں یہ دونوں سماجی گروہ ایک ہی طرح کی زندگی گزار رہے تھے۔ دونوں گروہ تمام سماجی حقوق سے محروم تھے، اس لیے کہ مشترکہ مفادات کی بنیاد پر انہیں قریب تر لایا جا سکتا تھا۔ دوسری جانب مسلمان یہ بذات خود محسوس کرتے تھے کہ ہر حکومت نے ان کا استحصال ہی کیا ہے۔ اس طرح سے ترتیب پانے والا سیاسی پریشر گروپ ایک جانب تو حاجی مستان کی رہائی کے لیے مؤثر ہو سکتا تھا اور دوسری جانب شیو سینا کے لیے منہ توڑ جواب بھی ثابت ہو سکتا تھا۔ حاجی مستان کا خواب تھا کہ وہ بال ٹھاکرے کی شیو سینا سے بھی زیادہ مضبوط سیاسی پریشر گروپ ترتیب دے۔ کئی دلت رہنماؤں سے ملنے کے بعد آخرکار ایک سینئر دلت رہنما اور دانشور جو گندرا کواڑے حاجی مستان کے منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کی حامی بھر لی۔
इस तरह 1985 में दिल्लत मुस्लिम सरकशमा महासिंह का क़याम अमल में लाया गया। भारी भरकम मीडिया कवरेज के बावजूद ये पार्टी अपने मकासद हासिल करने में नाकाम रही। हाजी मस्तान तमाम तर कोशिशों और फंड्स की फराहमी के बावजूद ये पार्टी खातिर खा मुकाम हासिल करने में नाकाम रही। हाजी मस्तान के खिलाफ किए जाने वाले तमाम स्मगलिंग के मुकदमा निपटाए जा चुके थे। इन मुकदमा से जान छुड़ाने के बाद अब मस्तान ने रियल एस्टेट के बिजनेस और सियासत को वक्त देना शुरू कर दिया। हाजी मस्तान के नक्शे कदम पर चलते हुए करीम लाला ने भी अपनी इस्लाह करने की ठान ली। अब करीम लाला ने अपने होटल के बिजनेस पर तवज्जो देना शुरू कर दी और जुराइम की दुनिया से किनारा कशी इख्तियार कर ली। इस वक्त अकबाशु दादा हैदराबाद हिजरत कर चुका था और इसने मुंबई कभी न लौटने की कसम खा रही थी। अब अंडरवर्ल्ड सिर्फ एक ही शख्स बाकी बचा था जो कि मुंबई माफिया पर राज करने पर पुरअज़म दिखाई देता था, और वो था दाऊद इब्राहिम।